اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. Respected students, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Today is our lesson, class 12th, subject political science, and the topic is basic principles of the UN. Basic principles کیا تھے UN کی. تو پریویسلی ہم نے جو پڑھا کہ جو فرسٹ ورلڈ وار جو تھی اس نے فورس کیا بہت سی کنٹریز کو ٹو ایوالو این انٹرنیشنل آرگنائزیشن دیٹ کوڈ پریونٹ کنفلکٹس، تاکہ ایک انٹرنیشنل آرگنائزیشن جب وجود میں آئے گی تو انٹرنیشنل جو کنفلکٹس ہوں گے ان سے پریونٹ کیا جائے. تو اٹ لیڈ ٹو دا برتھ آف لیگ آف نیشنز ان 1920. تو ایک برتھ ہو گئی لیگ آف نیشنز کی ان 1920 میں. لیکن جو لیگ آف نیشنز جو تھی وہ فیل ہو گئی ٹو پریونٹ. جب سیکنڈ ورلڈ وار ہو گئی سٹارٹ تو وہ فیل ہو گئی اس کو پریونٹ کرنے میں. جو شروع ہو گئی 1939 ٹو 1945. تو اس کے بعد کیا ہوا؟ آفٹر لانگ ڈبیٹس ہو گئے، ڈسکشنز ہو گئے، which took place in various world conferences تو held from time to time between 1940 and 1945. تو بہت سے ڈسکشنز ہو گئے، ڈبیٹس ہو گئے، کانفرنس ہو گئے 1940 سے and 1945 تک. تو الٹیمیٹلی کیا ہو گیا؟ دا UN کانفرنس جو واز ہیلڈ ہو گئی ایٹ سین فرانسسکو میں فرام اپریل 26 ٹو جون 25 1945 تک. فرانسسکو میں کانفرنس جو UN کی تھی واز ہیلڈ اپریل 26 سے جون 25 1945 تک. تو جو کانفرنس جو تھی اس نے اڈاپٹ کیا UN چارٹر کو. UN کا جو منشور تھا جس کو سائن کیا گیا ڈیلیگیٹس آف 51 نیشن، اس پر سائن کیا گیا 51 نیشنز کے جو ڈیلیگیٹس تھے. تو انہوں نے اس چارٹر پر UN چارٹر جو تھا اس پر سائن کیے گئے. اور فائنلی کیا ہو گیا؟ دا UN ایکچولی اسٹارٹڈ فنکشننگ آن اکتوبر 24 1945. جو یہ UN جو تھا اس نے اپنا اسٹارٹ کیا فنکشننگ 24 اکتوبر کو 1945 کو. تو جو آج جو ہمارا جو ٹاپک جو ہے بیسک پرنسپلز آف UN. All the members in order to achieve the main purpose of UN will act in accordance with the following principles. جو آج جو ممبر جو تھے تو انہیں ان آرڈر ٹو اچیو حاصل کرنا جو مین پرپز تھا UN کا ول ایکٹ، وہ ایکٹ کریں گے ان اکارڈنس مینز مطابق ود دا فالوئنگ. یہ جو پرنسپل جو ہے ان کے مطابق وہ اپنا کام کریں گے.
इन प्रिंसिपल्स के तहत, ताकि वो अपना जो मेन पर्पस जो है वो हासिल कर सकें। सबसे फर्स्ट जो है, द ऑर्गेनाइजेशन इज बेस्ड ऑन द प्रिंसिपल ऑफ सॉवरेन इक्वलिटी ऑफ इट्स मेंबर। सबसे पहला जो प्रिंसिपल जो था, जो ऑर्गेनाइजेशन जो थी उसकी बेस्ड थी किस पर? प्रिंसिपल ऑफ सॉवरेन, खुद मुख्तारी, इक्वलिटी, बराबरी, ऑफ इट्स मेंबर, यानी इसके मेंबर जो है ऑर्गेनाइजेशन के, वो किस पर उसकी बेस जो प्रिंसिपल, इस प्रिंसिपल पर बेस थी कि एक तो सॉवरेन होने चाहिए, दूसरा इक्वलिटी होनी चाहिए तमाम मेंबरों की। इसका सेकंड जो है, ऑल मेंबर स्टेट्स आर सपोज टू फुलफिल द ऑब्लिगेशंस इम्पोज्ड अपॉन देम बाय द चार्टर। तो क्या है, जो मेंबर स्टेट जो है उनको सपोज टू, उनको फुलफिल करना है, पूरा करना है द ऑब्लिगेशंस, ऐसा जिम्मेदारी जो उन पर डाली जाएगी, इम्पोज्ड अपॉन देम बाय द चार्टर, जो मंशूर जो होगा उसमें, जो मंशूर में जो ऑब्लिगेशन जो होगी, जो उन पर इम्पोज की जाएंगे, उनको क्या करना है, उनको फुलफिल करना है। इसका थर्ड है, ऑल इंटरनेशनल डिस्प्यूट्स आर टू बी सेटल्ड थ्रू पीसफुल मीन। जो भी इंटरनेशनल डिस्प्यूट्स होंगे उनको सेटल करना है पीसफुल मीन्स, पीसफुल थ्रू किससे? पीसफुल से, अमन से, मीन ज़राए से। फोर्स का, ऑल मेंबर स्टेट्स मस्ट रेफ्रेन फ्रॉम द यूज़ ऑफ फोर्स। तमाम जो मेंबर स्टेट जो है उनको परहेज़ करना है, रेफ्रेन करना है, बाज लेना है किससे? फोर्स से, यूज़ ऑफ फोर्स इन एनी इंटरनेशनल, जो कोई भी इंटरनेशनल डिस्प्यूट जो होगा, जो मेंबर स्टेट जो है उनको परहेज़ करना है फोर्स इस्तेमाल करना, किस लिए? जब भी कोई इंटरनेशनल डिस्प्यूट होगा। इसका फिफ्थ है, द ऑर्गेनाइजेशन एज फार एज पॉसिबल। जो ऑर्गेनाइजेशन जो है शैल अवॉइड इंटरवेंशन इन द डोमेस्टिक अफेयर्स ऑफ ए स्टेट। जो ये ऑर्गेनाइजेशन जो है तो ये क्या करेगी? ये अवॉइड करेगी, क्या करेगी? अवॉइड करेगी, गुरेज करेगी इंटरवेंशन, मुदाखलत, इन द डोमेस्टिक अफेयर्स ऑफ ए स्टेट। किसी स्टेट के डोमेस्टिक अफेयर्स में इंटरवेंशन जो है मुदाखलत नहीं करेगी। इसका सेकंड जो है, द मेंबर स्टेट्स आर सपोज टू असिस्ट द ऑर्गेनाइजेशन। जो मेंबर स्टेट जो है उनको क्या करना? उनको असिस्ट करना है, मदद करना है, किसको? ऑर्गेनाइजेशन को। इन एनी एक्शन टेकन बाय, जो भी कोई एक्शन वो लेगा इन अकॉर्डेंस विद यूएन चार्टर के तहत, जो भी कोई वो एक्शन ले जाएगी ऑर्गेनाइजेशन, जो मेंबर स्टेट जो है उनको इसका मदद करनी है, हेल्प करनी है। सेवंथ, ऑल मेंबर स्टेट्स मस्ट गिव फ्री हेल्प टू यूएनओ। तमाम जो मेंबर स्टेट जो है उनको क्या करना? उनको फ्री हेल्प देना है, किसको? यूएनओ को। इन एनी एक्शन टेकन, जो भी कोई एक्शन वो लेंगे ऑर्गेनाइजेशन, जो भी कोई एक्शन लेगा वो अकॉर्डिंग टू द यूएन, जो यूएन चार्टर के तहत जो भी कोई एक्शन वो लेगा, तो जो मेंबर स्टेट जो है उनको क्या करना? उनको फ्री हेल्प देना है उनको। एट्थ, ऑल मेंबर्स मस्ट एक्ट अकॉर्डिंग टू द प्रिंसिपल्स ऑफ यूएनओ। जो भी मेंबर्स जो है उनको क्या करना है? एक्ट करना है, अमल करनी है अकॉर्डिंग टू द प्रिंसिपल्स ऑफ यूएन, यूएन के जो प्रिंसिपल उन पर उनको अमल करनी है। इन ऑर्डर टू क्रिएट इंटरनेशनल पीस, ताकि इंटरनेशनल पीस क्रिएट हो जाए एंड सिक्योरिटी, और ज़मानत हासिल की जाए। तो आज जो हमारा जो टॉपिक जो था बेसिक प्रिंसिपल्स ऑफ यूएन, तो ये कंप्लीट हो गया।